बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यदिल अंबियाई वल मुरसलीन। एसआर प्रोडक्शन के तमाम नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे स्टूडियो में मुल्क आज़ाद कश्मीर तहसील कुल्लटा की मुनफरिद आवाज़, मुनफरिद लबो लहजा मोहतरम जनाब राजा खालिद ख़ान साहब तशरीफ़ फरमा हैं। मैं नाजरीन से इनकी गुफ्तगू भी और जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में नजराना अक़ीदत भी आपकी समातों की नज़र करेंगे। आगाज़ में मैं भी ये शर्फ हासिल करना चाहता हूँ कि सरकार की बारगाह में एक क़िता पेश करूँ कि नात महबूब दावर सनद हो गई, फ़र्द इसियाँ मेरी मुस्तरद हो गई, मुझसा आसी भी नात पड़ता है, ये तो बंदा नवाजी की हद हो गई। मोहतरम जनाब हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान राजा खालिद ख़ान साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जनाब कैसे हैं जी? बहुत अच्छे। कब से ये आपने नात का सिलसिला शुरू किया? नाज़रीन को क्या सुनाएंगे, क्या लेकर आए हैं? जनाब बचपन से मुझे नाते पढ़ने का बहुत शौक़ था कि मेरी ज़ुबान पे यही रहता था और मेरे दिल में भी यही रहता था कि जनाब रसूल पाक जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नाते ही पढ़ता रहा। तो मुझे अच्छे शायरों की कलाम मिल गए, जिनमें साहिर लधियानवी साहब बड़े शरीफ पाक को इनके अजीम शायर हैं, जनाब शकील बदीवी साहब, दाग दिलवी साहब, इनकी लिखी हुई नाते में पढ़ता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह जी। मैंने महसूस किया है और मैंने देखा भी है कई स्टेजों पर मैं और राजा खालिद ख़ान साहब इकट्ठे रहे, जिसमें मुल्क पाकिस्तान के और आलमी मुबल्लिगीन, आलमी सलाखान रसूल भी तशरीफ़ फरमा होते थे। और राजा खालिद ख़ान साहब को वाहिद शख्सियत हैं जिनके लबो लहजे की वजह से कई टीवी चैनल्स ने भी इनके इंटरव्यूज़ किए। ऐसा ही है जी? ऐसा ही। कई चैनल्स पर आपने गुफ्तगू की है और नात भी पढ़ी है। आज एसआर प्रोडक्शन के लिए क्या पेश करना चाहते हैं? जी, बड़े शकील पाक को इनके अजीम शायर जनाब जनाब साहिर लधियानवी साहब की लिखी हुई नात, अगर मिल गई मुझको राह मदीना, मोहम्मद का नक्शे कदम चूम लूँगा, ये नाजरीन को सुनाना चाहता हूँ। माशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सल्लम अलैका या रसूलल्लाह, वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। अगर मिल के मुझको राय मदीना, मुहम्मद का नक्शे कदम चूम लूँगा। अगर मिल के मुझको राय मदीना, मुहम्मद का नक्शे कदम चूम लूँगा। अकीदत से काबे में सर को झुका कर, मैं पलकों से बाबे अरम चूम लूँगा। अगर मिल गई मुझको राय मदीना, मुहम्मद का नक्शे कदम चूम लूँगा। जो तय करके आएंगे राय मदीना, जो तय करके आएंगे राय मदीना, मिला लूँगा मैं उनके सीने से सीना, मिला लूँगा मैं उनके सीने से सीना। जिन आँखों ने देखा है तैयबा का मंज़िर, जिन आँखों ने देखा है तैयबा का मंज़िर, वो आँखें खुदा की कसम चूम लूँगा।
اگر مل گئی مجھ کو رائے مدینہ، محمد کا نقش قدم چوم لوں گا۔ اگر میری ذات تو صرف عشق نبی ہے، میری ذات تو صرف عشق نبی ہے، ملا مجھ کو جو غم وہ اس میں خوشی ہے، ملا مجھ کو جو غم وہ اس میں خوشی ہے، اسی غم کی راہوں میں آنکھیں بچھا کر میں پلکوں سے باب ارم چوم لوں گا۔ اگر مل گئی مجھ کو رائے مدینہ، محمد کا نقش قدم چوم لوں گا۔ عقیدت سے کعبے میں سر کو جھکا کر میں پلکوں سے باب ارم چوم لوں گا۔ اگر دل کو ہے کچھ نبی سے عقیدت، کسی دن کو جاگے گی میری بھی قسمت، کسی دن کو جاگے گی میری بھی قسمت، جو آئیں گے کر کے طواف مدینہ، جو آئیں گے کر کے طواف مدینہ، میں خوش ہو کے ان کے قدم چوم لوں گا۔ اگر مل گئی مجھ کو رائے مدینہ، محمد کا نقش قدم چوم لوں گا۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ راجہ خالد خان بارگاہ رسالت مآب میں نذرانہ عقیدت پیش کر رہے تھے۔ سامعین، ناظرین اکرام، حقیقت بھی یہی ہے۔ گل لا کے کملے کو جینوں لجپال کرم کما چھڈیا، مینوں منگنا پیا نہیں در در توں، ایسا خیر سخی نے پا چھڈیا، کہ میں بھلاں اپنے ماضی نوں، سی جاندا کون نیازی نوں، آپ دے نام دی نسبت نے میرے آقا میرے نام دا رولا پا چھڈیا۔ میں راجہ خالد خان صاحب سے التماس کروں گا کہ سلام کا ایک شعر اسی آواز میں، رفیع صاحب کی آواز میں ہمیں سنا دیں، سلام کا شعر۔ یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، صلوات اللہ علیکہ۔ آقا جی جان کنی کے وقت آنا، آقا جی جان کنی کے وقت آنا، مکر شیطان سے بچانا، مکر شیطان سے بچانا، کلمہ طیبہ درانا، کلمہ طیبہ درانا، اپنے دامن میں چھپانا۔ یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، صلوات اللہ علیکہ۔ بہت شکریہ ناظرین اکرام، آج کا یہ پروگرام، یہ سیگمنٹ آپ کو یقین بہت پسند آیا ہوگا۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے گا۔ آپ سب ناظرین کے لیے ڈھیروں دعائیں، اپنے میزبان کو اور آج کے اس مہمان کو، مہمان اور ایسا مہمان جو منفرد
لب و لہجہ رکھتا ہے۔ اللہ کریم ثناخوانی کے صدقے سے ان کی دین و دنیا بہتر فرمائے۔ ناظرین کرام، آپ کے لیے بھی ڈھیروں دعائیں۔ ہم دانوں کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔